سوال نمبر 1، سب سے پہلے اپنے مقابل کی برائی سے کس نے پرہیز کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے حضرت آدم علیہ السلام نے، بی حضرت حوا علیہ السلام نے، سی قابیل نے، ڈی حابیل نے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سب سے پہلے اپنے مقابل کی برائی سے حابیل نے پرہیز کیا تھا۔ سوال نمبر 2، جو اللہ کے حکم کو نہ مانے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے مشرک، بی کافر، سی جاہل، ڈی مغرور۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، جو اللہ کے حکم کو نہ مانے اسے کافر کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، کس سورہ مبارک میں پورے قرآن شریف کا نچوڑ ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے سورہ یاسین، بی سورہ بقرہ، سی سورہ العصر، ڈی سورہ مائدہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سورہ العصر میں پورے قرآن شریف کا نچوڑ ہے۔ سوال نمبر 4، خانہ کعبہ کا حج رک جانے کے بعد کیا ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے عذاب آئے گا، بی طوفان آئے گا، سی قیامت آئے گی، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، خانہ کعبہ کا حج رک جانے کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔ سوال نمبر 5، ہماری بھلائی کے سب سے بڑے خواہش مند کون ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے علماء، بی ماں باپ، سی حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، ہماری بھلائی کے سب سے بڑے خواہش مند حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں۔ سوال نمبر 6، کون سا غسل 12 سال کے بچے پر بھی فرض ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے غسل جنابت، بی غسل جمعہ، سی غسل عید، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، غسل جمعہ 12 سال کے بچے پر بھی فرض ہے۔ سوال نمبر 7، زمین پر پہلی بارش کب ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے 1 رمضان، بی 17 رمضان، سی 10 محرم، ڈی 11 محرم۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، زمین پر پہلی بارش 10 محرم کو ہوئی تھی۔ سوال نمبر 8، سورہ ملک پڑھنے والا کس چیز سے محفوظ ہو جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے غریبی سے، بی بیماری سے، سی پریشانیوں سے، ڈی قبر کے عذاب سے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سورہ ملک پڑھنے والا قبر کے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 9، سپارہ کس زبان کا لفظ ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ۔ اے اردو، بی عربی،
सी पारसी, डी हिंदी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, सिपारा फारसी जबान का लफ्ज है। सवाल नंबर 10, हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम पर किस तरह का अजाब आया था? आपके ऑप्शन है ये। ए जलजले का, बी बारिश का, सी आंधी का, डी प्यास का। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम पर आंधी का अजाब आया था। सवाल नंबर 11, इस्माइल नाम के मायने क्या हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए अल्लाह का नेक बंदा, बी कुर्बान होने वाला, सी अल्लाह का सुन्ना, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, इस्माइल नाम के मायने हैं अल्लाह का सुन्ना। सवाल नंबर 12, हजरत शोएब अलैहिस्सलाम की कौम शिर्क के अलावा और किस बुराई में मुब्तला थी? आपके ऑप्शन है ये। ए गिबत, बी कत्ल, सी नाप तोल में कमी, डी जिना। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हजरत शोएब अलैहिस्सलाम की कौम शिर्क के अलावा नाप तोल की कमी के गुनाह में भी मुब्तला थी। सवाल नंबर 13, हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों का जिस्म कितने दिनों तक बिना कफन दफन के पड़ा रहा? आपके ऑप्शन है ये। ए 1 दिन, बी 2 दिन, सी 3 दिन, डी 4 दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, इमाम हुसैन और उनके साथियों का जिस्म 3 दिन तक बिना कफन दफन के मैदान में ऐसे ही पड़ा रहा। देखिए इस्लाम इस बारे में क्या कहता है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे के दिन गुस्ल जनाबत करके नमाज पढ़ने जाए तो गोया उसने एक ऊंट की कुर्बानी दी, और जो तीसरे नंबर पर गया तो गोया इसने एक सींग वाले मेंढे की कुर्बानी दी, और जो कोई शख्स चौथे नंबर पर गया तो इसने गोया एक मुर्गी की कुर्बानी दी, और जो कोई शख्स 5वें नंबर पर गया तो इसने गोया अंडा अल्लाह की राह में दिया। लेकिन जब इमाम खुतबे के लिए बाहर आ जाता है तो फरिश्ते खुतबा सुनने में मशगूल हो जाते हैं। इस हदीस में 3-4 पॉइंट दिए गए हैं। सबसे पहले गुस्ल जनाबत करके जुम्मे की नमाज पढ़ने का कहा गया है, लेकिन इसने जनाबत तो तब ही किया होगा जब बंदे ने अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी की होगी। ज्यादातर रात को, जुमेरात और जुम्मे की दरमियानी रात को। जो कुछ बंदे समझदार हैं वो फजर की नमाज से लेकर जुम्मे से पहले तक भी ये काम कर सकते हैं।